हिसाब रखते हैं, हिसाब कौन करेगा हमारा रोज हिसाब, दिलों में हुब्बे अली बेहिसाब रखते हैं, हमारे नाम अमाल में कुछ भी नहीं, बस इसमें अश्क अता का सवाब रखते हैं, यही हमारा नसब है, यही हमारा हसब, कदीर खुम की लहू की शराब रखते हैं। खुशनूद सईद मुतहद इमाम मुजफ्फर शुजाउ गदर अभी शबे जफर बुलंद तर सलवात। तलाश उसको ना कर बुतों में, वो है बदलती हुई रुतों में, तलाश उसको ना कर बुतों में, वो है बदलती हुई रुतों में, जो दिन को रात और रात को दिन बना रहा है, वो ही खुदा है, वो ही खुदा है, वो ही खुदा। किसी को सोचो मैं कब समाया, वो ही हुआ जो खुदा ने चाहा, जो इख्तियारे बशर पे पहरे बिठा रहा, वो ही खुदा है, वो ही खुदा, वो ही खुदा। कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, वो ही खुदा है। दिखाई भी जो न दे, नजर भी जो आ रहा है, वो ही खुदा है, वो ही खुदा, वो ही खुदा है। खुशनूद एक परदिगार आलम, शुक्राना एक परदिगार आलम, बुलंद तर सलवात। की शबे असरा खुदा ने वो पजीराई के बस, की शबे असरा खुदा ने यूं पजीराई के बस, अपने बंदे की खुदा को ऐसी याद आई कि बस, की शबे असरा खुदा ने यूं पजीराई
گہرائی کہ بس جنت میں غل مچا ہے، زیارت قریب ہے، پہ ہم پڑھو درود ولادت قریب ہے۔ ایک پل میں مصطفیٰ کو عرش پر بلوا لیا، ایک پل میں مصطفیٰ کو عرش پر بلوا لیا، اپنے بندے کی خدا کو ایسی یاد آئی کہ بس یا محمد، یا محمد، یا محمد، ایسی عزت آپ نے پائی کہ بس ثنائے مصطفیٰ ہے اور میں ہوں، ثنائے مصطفیٰ ہے اور میں ہوں، درودوں کی صدا ہے اور میں ہوں، ثنائے مصطفیٰ ہے اور میں ہوں، درودوں کی صدا ہے اور میں ہوں، عجب ایک کیف ہے محفل پہ طاری، عجب ایک کیف ہے محفل پہ طاری، مہکتی سی ہوا اور میں ہوں، مہکتی سی ہوا ہے اور میں ہوں، درودوں کی صدا ہے اور میں ہوں، لبوں پر ورد ہے صلی اللہ کا، در خیر الورا ہے اور میں ہوں، در خیر الورا ہے اور میں ہوں، نہ میں نے جو دعا کی وہ کسی کو پتہ چلنے دی، نہ انہوں نے جو عطا کی وہ کسی کو پتہ چلنے دی، در خیر الورا ہے اور میں ہوں، یہ کعبے کی فضا ہے اور میں ہوں، کوئی ایک دو نہیں 14 ہے ساقی، کوئی ایک دو نہیں 14 ہے ساقی، عطا کا سلسلہ ہے اور میں ہوں، عطا کا سلسلہ ہے اور میں ہوں، درودوں کی صدا ہے اور میں ہوں، عطا کا سلسلہ ہے اور میں ہوں، ہر ایک سمت کیسی جھڑی چھا گئی کہ تیرا رجب کی گھڑی آ گئی، بلغ العلا بے
कमालिही कशफ दुजा जमालिही ओ हसन जमीओ खिसालिही सल्लू अलैहि वालिही सल्लू अलैहि वालिही सल्लू अलैहि वा खुदाया तेरा कितना एहसान है मेरा लख्त दिल तेरा मेहमान है अजब लुत्फ सांसों की खुशबू में है इमामत की ज़ो मेरे पहलू में है इमामत की ज़ो मेरे पहलू में है खुदावंद पूरा ये अरमान कर मेरी मुश्किलें तू ही आसान कर हुई लब कुशा फिर वो बिनते असद कि ऐ लम यज़िल लम यलद बेवलद अक़ीदे को पहले मजबूत कर दिया कि ऐ लम यज़िल यम यलद बेवलद मुक़द्दर मुझे आज़माने को है ये मेहमान तशरीफ लाने को है मशीयत जो एजाज पर तुल गई चटक कर जिदारे हरम खुल गई चटक कर जिदारे हरम खुल गई सदाई घबराना ए फातिमा के रंजो महन का हुआ फातिमा मुसीबत में क्या तुझको एहसास है कि मुश्किल कुशा तो तेरे पास है अली आए काबे का दर कह रहा है अली आए काबे का दर कह रहा है मुबारक रजब का खमर कह रहा है अली आए काबे का दर कह रहा है अली की विलादत है अल्लाह के घर अली की विलादत है अल्लाह के घर रसूल अरब ताजवर कह रहा है रसूल अरब ताजवर कह रहा दुरूद उन पे मुख्तारे कुल भेजता है दुरूद उन पे मुख्तारे कुल भेजता है सलाम उन पे जिन्नो बशर कह रहा है सलाम उन पे जिन्नो बशर कह रहा है ये है कुल गालिब अला कुल गालिब ये है कुल गालिब
شہ بحر و بر کہہ رہا ہے، نبی سا شہ بحر و بر کہہ رہا، نبی کے گھر میں ولادت ہر ایک مبارک ہے، نبی کے گھر میں ولادت ہر ایک مبارک ہے، ماہ رجب کا جب انتظار رہتا ہے، علی کے ذکر کا ہر پل خمار رہتا ہے، دلوں پہ ایسے احاطہ کیے ہے ذات علی، دلوں پہ ایسے احاطہ کیے ہے ذات علی، وہی ہے دل میں وہی دل کے پار رہتا، وہی ہے دل میں وہی دل کے پار رہتا ہے، یہ عقل پا نہیں سکتی کبھی علی کا سراغ، کوئی بتائے کہاں کردگار رہتا ہے، عجیب کیف سا دل پر سوار رہتا ہے، جشن ولادت مولود کعبہ، پرندوں کو آج ضد ہے تیری دل بری کھلے، جوش جنوں اور رایت شعلہ سری کھلے، یہ کیا کہ میں کدے کا فسوس سرسری کھلے، ایک در نہ کھول آج تو 12 دری کھلے، صرف تصور کی حد تک، صرف تصور کی حد تک اتنا انسان محو ہو جاتا ہے، اتنا اس محبت میں غرق ہو کر سیراب ہو کر پھر پار لگتا ہے، صرف تصور کی حد یہ ہے تو سوچئے دیدار کی حد کیا ہوگی، حضور کرتے ہیں بس انتظار کعبے میں، دعائیں مانگتے ہیں بار بار کعبے میں، دعائیں مانگتے ہیں بار بار کعبے میں، خالق کے گھر اترے بشر، ہوتا ہے یوں دنیا میں کب، جس بندے رب کے لیے کہتا ہے خود بندوں کا رب، اس کی عطا میری عطا
اس کا غضب میرا غضب، بت بھی جسے سجدہ کرے، لوگوں ہے یہ بندہ جب، اوصاف مثل کبریا، سیرت میں بھی اعلیٰ نسب، جب تک نہ دے احمد ازاں، جب تک نہ دے احمد ازاں، اس وقت تک کھولے نہ لب، اے خطہ عرض عرب، کر یاد تو تیرا رجب، اے خطہ عرض عرب، کر یاد تو تیرا رجب، دونوں کی نگاہوں میں جب دعا مستجاب ہوئی، آغوش رسالت پھیلی، دونوں کی نگاہوں میں فرقت کے گلے ہوں گے، دونوں کی نگاہوں میں فرقت کے گلے ہوں گے، ہونٹوں پہ تبسم کے کچھ پھول کھلے ہوں گے، کعبے سے کوئی پوچھے اس وصل کے منظر کو، جب نور کے دو ٹکڑے، جب نور کے دو ٹکڑے آپس میں ملے ہوں گے، جب نور کے دو ٹکڑے آپس میں ملے ہوں گے، جب نور کے دو ٹکڑے آپس میں ملے ہوں گے، سن سن میرا پیغام سن، ہر بات پر یوں سر نہ دھن، اس پر میرا ایمان ہے، آتا ہے مجھ کو ایک گن، مولا علی مشکل کشا، جس کو لیا خالق نے چن، جھولے میں وہ طفل حسین، جھولے میں وہ طفل حسین، سویا ہوا ہے نازنی، بنت اسد کا لاڈلا، کتنا ممتا بھرا لفظ ہے، بنت اسد کا لاڈلا، بنت اسد کا لاڈلا، عالم کا تنہا مہجبی، جھک جھک کے دیکھے آسمان، رک رک کے پہچانے زمین، آنکھیں گلابی جھیل ہے، چہرہ رخ دین مبین، میرے نبی کا آسرا کوئی نہیں تیرے سوا، میرے نبی کا میرے نبی کا آسرا کوئی نہیں تیرے، اب تو بھی ہو وقف دعا، حق لیا حق لیا حق لیا حق لیا،
صلی علی صلی میرے نبی کا آسرا کوئی نہیں تیرے سوا، میرے نبی کا آسرا کوئی نہیں تیرے، یہ کیسا ہنسی اس مہینے میں آیا، یہ کیسا ہنسی اس مہینے میں آیا، بھرا گھر لٹانے کو جی چاہتا ہے، دلوں کے سجانے کو جی چاہتا، بھرا گھر لٹانے کو جی چاہتا ہے، دلوں کے سجانے کو جی چاہتا، علی کو بلانے کو جی چاہتا ہے، دلوں کے سجانے کو جی چاہتا ہے، وہ آغوش احمد وہ حیدر سا بچہ، وہ آغوش احمد وہ حیدر سا بچہ، فضائل سنانے کو جی چاہتا ہے، دلوں کے سجانے کو جی چاہتا، نجف پھر سے جانے کو جی چاہتا ہے، نجف پھر سے جانے کو جی چاہتا ہے، پلٹ کر نہ آنے کو جی چاہتا ہے، کہ آنکھیں بچھانے کو جی چاہتا ہے، بھرا گھر لٹانے کو جی چاہتا، من موج میں ہے تن اوج پہ ہے، من موج میں ہے تن اوج پہ ہے، حق پاک سخی سلطان علی تیرے قبلے کی سج دھج زینت، میرے قبلے کی سج دھج زینت، تیرے کعبے کا مہمان علی، تیرے کعبے کا مہمان علی، تیرے کعبے کا مہمان علی، سب نبیوں کا مختار کہے، سب نبیوں کا مختار کہے، میرا جسم علی میری جان علی، میرا جسم علی میری جان علی، میرا جسم علی جہاں ہے مد اسرا، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔
जिस तरह आंखें दो हैं लेकिन मंजर एक बनाती है। क्या बात, आंखें दो हैं, मंजर एक है। उसी तरह एक जानिब काबा है, एक जानिब नजफ है, एक इब्तिदा है, एक इंतहा है, दरमियान में उतना ही फासला है जितना काबो कौसैन का फासला था। कुछ याद आया? काबो कौसैन का फासला, दो आंखों में भी उतना ही फासला है। उसी तरह काबे से नजफ भी बातिनी फासला उतना ही है। लिहाजा मौलूद काबा इब्तिदा ऐसी करवाता है और इंतहा दारुस सलाम में ले जाता है। इब्तिदा हरम काबा में कराता है और इंतहा वादियुस सलाम तक ले जाता है। बस इस रास्ते को तय करने के लिए हम इस दुनिया में आए हैं, इस रास्ते को तय करने के लिए, और तो कोई वजह नजर नहीं आती। कुरान मजीद का एक आयत का एक हिस्सा है, अल्लज़ी खलक़का फसव्वका फ़अदलक, बेशक मैंने तुम्हें पैदा किया, दुरुस्त किया और उसके बाद एतदाल बख्शा। यानी मैंने तुम्हें क्रिएट किया, क्रिएटेड, फैशन्ड एंड प्रोपोर्शन्ड, खल्क़ किया और तुम्हें हर लिहाज से दुरुस्त किया, बेहतरीन किया। दुरुस्त की भी इंतहा होती है उसका हसीन होना। दुरुस्तगी कहते ही उस मंजर को है जो हसीन हो, वरना तो उसपे जब एतदाल ना हो तो ना एस्थेटिक्स खूबसूरत लगते हैं, ना इंसान खूबसूरत लगता है। इसीलिए जब इंसान अपने बातिन से उस दुरुस्तगी को हटा लेता है, उस एतदाल को हटा लेता है, यानी अल्लाह ने जिस तरह उसे खल्क़ किया उस अंदाज को हटा लेता है, ऐसा इंसान बदनुमा लगता है। वरना तो इंसान से ज्यादा हसीन कोई नहीं, क्योंकि उसका खालिक हसीन है। और रब कहता है कि मैं तो जमील हूँ और मुझे जमाल पसंद है, मैं खुद हसीन हूँ, मुझे हर चीज में हुस्न नजर आता है। लिहाजा हर वो इंसान हसीन है जो अपने आप को इस दुरुस्तगी पे रखता है। लेकिन अगर उसके प्रोपोर्शन में कहीं गलती हो जाए, कहीं उसका तनासुब बिगड़ जाए, कहीं वो अपने असल से अगर दूर हट जाए, तो ऐसे बरकत वाले दिन आए हैं, ऐसी बरकत वाली रातें आई हैं कि एक रात का वजन उस 40-50 साल गुनाहों की जिंदगी को धोने के लिए काफी है। एक रात की इबादत उस सारी जिंदगी की गफलत से निकालने के लिए काफी है। एक दिन का रोजा, एक चंद मुट्ठी अल्लाह के नाम पे दी हुई खैरात, उस तमाम तर जिंदगी के जमा किए हुए माल के पाकीज़गी के लिए काफी है। इतने वजनी अय्याम हैं, इतने वजनी अय्याम हैं, और क्यों ना हो इसे वजन तादाद में मत दीजिए। अब ये मत कहिए 70 गुना सवाब तो 700 गुना सवाब। ये इंसान चूंकि एक मादी जिंदगी का असीर है ना, मटीरियल वर्ल्ड में रहते हैं, तो अल्लाह को या हदीसों में मजबूरन समझाने के लिए कहना पड़ा कि यूं अदद गिन लो, 70 गुना के, 700 गुना के, 7000 गुना। जो मादी जिंदगी में नहीं रहता है, जो मानवी जिंदगी में रहता है, वो ये कहता है कि जब अता लामहदूद है तो सवाब कैसे महदूद हो सकता है। कुछ गलत तो नहीं? शाने जल्ले जलालहू लामहदूद, आलमीन की रुबूबियत लामहदूद।
रहमतुल लिल आलमीन की रहमत का अहाता लामहदूद है, तो फिर विलायत का वास्ता भी लामहदूद है। जमीन और आसमां को एक कर दिया रब ने, कहा ए हबीब इस अताए रब को लेकर जाओ अपने वसीले से बंदों पर, और बंदों से कहा ए मेरे बंदे इसी दुआ की मुस्तजाबी के लिए वास्ता दो इसी मोहम्मद और आले मोहम्मद का। जरा इस एको को बंद कर दीजिए। मोहम्मद अली मोहम्मद बुलंद तक सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। बस चंद जुमले और। हुब्बे अली वो रब की अता है जो हर एक को अता तो हुई थी, मगर जब खता बीच में आ गई तो इस अता को राह न दी हमने। बस इस खता को दूर करने के अय्याम है ये कि हुब्बे अली जिस कल्ब में इसका बीज बोया जाए, रिसालत और शरीयत की मिट्टी में अगर हुब्बे अली का बीज बोया जाए तो तौहीद के समारात नजर आते हैं वजूद में, वरना तो हमारे वजूद में तौहीद नजर नहीं आती, क्योंकि तौहीद के मायने हैं इताअत के, यकताई तो है, हमने उसके ज़ाहिरी मायनों को तो बखूबी निभाया है, बखूबी निभाया है। मैं बातिनी मायने की बात कर रही हूँ कि परवरदिगार सिवाय तेरे और किसी का हुक्म नहीं, तो सिवाय तेरे किसी का रोब नहीं, सिवाय तेरे किसी का तसव्वुर नहीं, सिवाय तेरे किसी की जानिब रुजू नहीं, सिवाय तेरे किसी की जानिब रुझान नहीं, सिवाय तेरी इताअत के और तेरी मोहब्बत के और कोई चीज गर्क नहीं करती मुझे। लेकिन अगर गर्क अब तक किए हुए है तो बस उसे, जिसे क्लीविंग कहते हैं ना, जिसे कहते हैं चीर के निकल जाना, उसी तरह ये हुब्बे अली का बीज कल्ब से इस तरह चीर के निकालता है उस इताअत को जो अब तक दबी हुई है, जो अगर दबी हुई है तो उसे खींच के निकालता है, उसे स्प्लिट करके निकालता है। और यही तब्दीली, यही जिंदगी में एक नया रंग, ये एक वेहमेंट विल्ड चेंज अपनी मर्जी से किया हुआ, आर्जी नहीं कि माह रजब, शाबान और रमजान के अय्याम में और फिर उसके बाद खैर, ठीक है। तो ये एक जब तक मोहब्बत रहे, जब तक बदलाव महसूस होता रहे, ठीक है। तो ये अपनी मर्जी से किए हुए जो बदलाव हैं उसे रोका किसने है? अल्लाह ने तो कहा मैंने बखूबी इसे पैदा किया था, बखूबी इसे तराशा था, बखूबी एतदाल पर रखा था, इसे रोका किसने है? कहा कभी कभी मैं ज्यादा लंबी तकरीर नहीं कर रही हूँ, बस 2 अल्फाज कहती हुई आगे बढ़ जाऊंगी। कभी कभी गलत चॉइसेस इंसान को तबाह कर देती है, कभी कभी गलत रिप्लेसमेंट इंसान को तबाह कर देते हैं। इंसान अपने आप को कामयाब समझता है मगर वो होता नहीं है। मौला की एक हदीस पेश करूंगी और इस गुफ्तगू को समेटूंगी। मौला ने कहा तुम हर एक से तो जीत सकते हो, हर एक से जीत सकते हो, मगर उससे नहीं जीत सकते जो तुमसे जानबूझकर हारता है। उससे नहीं जीत सकते जो तुमसे जानबूझकर हारता है। एक तरफ मेरी खताएं हैं और एक तरफ तेरी अताएं हैं, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं कहना।
وہ مہلت دے رہا ہے. اس مہلت کو غنیمت جانیے. قبل اس کے کہ ایک روز آسمان شگاف ہو جائے اور ایک روز زمین شگاف ہو جائے، اور جو باتیں آج انسان نہیں جانتا وہ اس روز جاننے لگے. جو کہتے ہیں کہ علی اور قرآن میں نسبت کیا ہے، تو میں کہوں کہ علی کے تو اندر قرآن ہے، علی کے تو اندر قرآن ہے. اس لیے کیونکہ جب رسول دنیا سے گئے تو کہا میں کتاب چھوڑے جا رہا ہوں، تو کتاب فارم تو دیا ہی نہیں تھا رسول نے، کتاب کی تو شکل ہی نہیں دی. 23 برس کا عرصہ کوئی کم عرصہ تھوڑی تھا کتاب بنا دیتے. نہیں بنائی نا کتاب. کہا یہ کتاب کاتب کتاب نے تو بھیجی اور وارث کتاب کے اندر ہے. علی وہ کیریئر ہے کتاب کا، لہذا جو علی کو جتنا پہچانے گا وہی کتاب کو اتنا پہچانے گا. جو کعبہ آج زمین پر ہے وہ تو پہچان لیں گے کیونکہ اس کے لیے مادی نگاہوں کی ضرورت ہے، مگر جب آسمان شگاف ہوگا اور وہ کعبہ جو بیت المعمور ہے، جب اسے کیسے پہچانیں گے؟ اسے کیسے پہچانیں گے؟ اس کے لیے تو باطنی نگاہیں چاہیے. جب آسمان شگاف ہوگا تو بیت المعمور نظر آئے گا. جب آسمان شگاف ہوگا تو اور کیا نظر آتا ہے؟ لواح الحمد نظر آئے گا، جس پر لکھا ہوگا کہ اللہ کی رحمت اس کے غضب پر بھاری ہے. اور لوح محفوظ نظر آئے گا. جس قرآن کو آج اوراق میں پڑھنا چاہتے ہیں وہ اصل قرآن کی شکل کو دیکھیں گے. لیکن ایک بات کہتی چلوں، آپ وہی کتاب اٹھائیں گے نا جو زبان آپ سمجھتے ہیں. یوں تو کتاب لٹریچر تو دنیا میں ہزاروں کروڑوں ہیں، کروڑوں کتابیں شائع ہوئی ہیں، بہت اچھی اچھی کتابیں، مگر آپ وہی کتاب خریدتے ہیں جو آپ کو سمجھ میں آتی ہے. اسی لیے کہتے ہیں قرآن سے انسیت پیدا کرو. یہ ایام قرآن سے قریب لے جانے کے ایام ہیں. تبھی کو جسے یہاں سمجھ میں آتا ہے وہ وہاں لواح الحمد تک پہنچے گا، وہ وہاں لوح محفوظ تک پہنچے گا. اور جب آسمان کھلتا ہے تو اور کیا نظر آتا ہے؟ آسمان میں وہ جنت اور جہنم نظر آتے ہیں، جس کے لیے کہتے ہیں علی کہ جنت میں جانے کے راہیں بے شک تھوڑی تنگ ہو، جنت میں جانے کا راستہ بے شک تھوڑا دشوار ہو، لیکن تھوڑی سی دشواری کے بعد راحت تمہاری منتظر ہے. اور جہنم میں جانے کا راستہ گرچہ بڑا دلکش ہو، خوشنما ہو، آرام دہ ہو، مگر اس آرام کے بعد پھر تکلیف نہ اٹھانا، کیونکہ ہم تمہارے لیے حوض کوثر پر منتظر ہیں. جس دن آسمان کھل جائے گا مولا، اس دن تیرے یہ محب قطار بنا کر تیری بارگاہ میں آئیں گے. اس جنت کے منتظر ہوں گے جہاں ریشم اور حریر کے بہترین لباس انہیں پہنائے جائیں گے، جہاں یاقوت و زمرد کے محلات ان کا مقدر ہوگا، جہاں دودھ اور شہد کی بہتی ہوئی نہروں سے انہیں سیراب کیا جائے گا، جہاں طوبا کے درخت کی چھاؤں میں انہیں رکھا جائے گا، جہاں صحبا کے جام انہیں پلائے جائیں گے. اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود بھی عجیب سی بے چینی ہوگی، عجیب سی آنکھیں ڈھونڈ رہی ہوں گی، عجیب سا منظر تلاش کر رہی ہوں گی. کہا کیا ڈھونڈتے ہو؟ کہا وہی ڈھونڈتا ہوں مولا جو سلمان ڈھونڈتا تھا کہ یا علی جنت میں تو جاؤں گا مگر کیا آپ ہوں گے؟ کہا میں ابھی تو نہیں. تو کہا تو نہیں چاہیے ایسی جنت، میرے لیے تو جنت وہ مقام ہے جہاں مجھے محمد اور آل محمد کا دیدار اور ان کی صحبت نصیب ہو. پہلے تو یہ قرآن جلی ہوتا ہے، ایک نقطے میں تو چمٹے تو علی ہوتا ہے. نعرہ حیدری یا علی یا علی یا علی مدد. امام المتقین، امام الاولین، امام آخرین، امام شاہدین، امام راکعین، امیر المومنین.
خدا نے رہے نہ کوئی کمی جہاں میں، لٹا دو سب حسن کا خزانہ، درود ان پر سلام، درود ان پر سلام، میرے نبی کا جو ہے دیوانہ، بنی ہو مشکل کوئی جہاں میں یا آخرت میں کوئی مصیبت ہے، پنج تنہی اصل وسیلہ کام ان کا ہے، کام آنا، درود ان پر سلام، درود ان پر سلام، ان پر میرے نبی کا جو ہے گھرانہ، بیان نور کا ہو پائے کب یہ ممکن ہے، درود لب پہ نہ آ جائے کب یہ ممکن ہے، بتاؤ نہ دے علی کر رہی ہو جس کا طواف، بتاؤ نہ دے علی کر رہی ہو جس کا طواف، وہ فتح یاب نہ ہو پائے کب یہ ممکن ہے، درود لب پہ نہ آ جائے کب یہ ممکن ہے، برعلی مولا تیری بلندر صلوات۔ اب تھوڑی سی دیر رہ گئی ہے، میں نے جان کے پرانے قصیدوں کا ہی زیادہ تر انتخاب کیا کیونکہ اس میں بڑی پاکیزہ دھن اور پاکیزہ عقیدت پائی جاتی ہے۔ ہم نے تو وہ ذوق دیکھے بھی ہیں، سنے بھی ہیں، تھوڑا نئی نسل کو سنبھال کے رکھیے۔ یاری کہنے کا گر تجھ کو قرینہ آ جائے، اوج حق پر تیرے لہجے کا خزینہ آ جائے، تو جو ایک بار
کھولے سامنے تیرے دو عالم کا سفینہ آ جائے کربلا اور نجف سے جو ذرا تو ہو آئے تیری آنکھوں میں ہر ایک نور مدینہ آ جائے میں کشوں مدینے چلے میں کشوں مدینے اسی مہینے چلے آؤ مدین چلے آؤ مدین نہ معلوم کون سی نماز کون سا روزہ کون سا عمرہ اور کون سی زیارت آ کر کھڑی ہو جائے گی نار کے دہانے اور لے جائے گی اپنے ساتھ میں کشوں مدینے چلے دست ساقی کوثر سے پینے چلے دست ساقی کوثر سے پینے یاد رکھو اگر اٹھ گئی ایک نظر جتنے خالی ہے سب جام بھر جائیں گے تاجدار ہو نگاہ کرم تاجدار تاجدار حرم ہو نگاہ کرم تاجدار حرم ہو نگاہ کرم تاجدار حرم ہو ہے تیرے نام کا ہی سہارا ہمیں ہے تیرے نام کا ہی سہارا ہمیں ذکر تیرا ہے سب سے پیارا ہمیں دے دے اپنی غلامی خدا را ہمیں دے دے اپنی غلامی خدا را ہمیں غازی عباس کے ہم وفادار ہیں یا علی مرتضیٰ یا علی مرتضیٰ سب کے حاجت روا یا علی مرتضیٰ سب کے مشکل کشا ہم بھی نظر کرم کے طلبگار ہیں تیرے حسنین کے شاہ کونین کے تیرے حسنین کے شاہ کونین کے یا علی مرتضیٰ ہم بھی حبدار ہیں یا علی مرتضیٰ یا علی مرتضیٰ سب کے حاجت روا یا علی مرتضیٰ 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 اپنے گھر آپ کو ہے خدا نے دیا اپنا گھر آپ کو ہے خدا نے دیا آپ کے سر پہ تاج ولایت سجا آپ نے ہے خرید
जन्नत के सरदार हैं हम भी नजरे करम के तलबगार हैं या अली मुर्तजा या अली मुर्तजा या अली सबके हाजत रवा या अली मुर्तजा या अली मुर्तजा या अली मुर्तजा या अली मुर्तजा आपके दर से खाली न कोई गया आपके दर से खाली न कोई गया अपने दामन को भर के सवाल तेरे शब्बीर के मौला गम खार है कलमा को आपके सब नमकार है हम भी नजरे करम के तलबगार हैं ताजदारे हरम हो निगाहे करम ताजदारे हरम हो निगाहे करम हम गरीबों के दिन भी सवर जाएंगे हामिए बे क्या कहेगा जहां आपके दर से खाली अगर जाएंगे ताजदारे हरम 3 दिन से है मेहमाने काबा ये कौन जान तन में हो इस तरह रहता है कौन ऐ बुतों अब कहीं और जाके बसो आ गया पाक करने को काबाली या अली या अली या अली या अली या अली या अली या यूं तो हरदम जुबां पर हो मेरे अली मौत आए कफन पे हो ना दे अली जब खबर में सवालात हों ऐ खुदा आदतन फितरतन मैं कहूँ या अली या अली या अली या मौला करम फरमाइए मुझे और कुछ नहीं चाहिए तेरे गुलसिता में बना सकूं तेरे गुलसिता में बना सकूं मैं भी एक छोटा सा आशियां मेरे मौला से कोई जा कहे लिल्लाहि हखीर की दास्तां मुझे राज़ में नियाज़ दे मैं फ़कीर हूँ तू नवाज़ दे मेरा इस जहां में कोई नहीं मैं करूँ तो किससे करूँ बयां कभी दर पे आना नसीब हो कभी दर पे
आना नसीब, मैं भी देख लूं तेरा रास्ता, मेरे मौला से कोई जा कहे। और जब वहाँ पहुँच जाएं तो फिर यूं कहिए, तेरे दर पे मुझे लाई है, तेरे दर पे मुझे लाई है। काबा कौसैन का जितना फासला है, काबा और नजफ का जितना फासला है, उतना ही दुआ और अता का फासला है। तेरे दर पे मुझे लाई है, तेरे दर पे मुझे लाई है, मेरी दीवानगी याली, मेरी दीवानगी या हासिले जिंदगी याली, हासिले जिंदगी याली, जानशीने नबी याली, जानशीने नबी या, तुझसा आका जो मुझको मिला, जिंदगी बन गई याली, जिंदगी बन गई या, जिंदगी बन गई याली। मेरे लब पर हो बस तेरा नाम, मेरे लब पर हो बस तेरा, मेरे लब पर हो बस तेरा नाम, और निकल जाए दम यार, और निकल जाए गम यार, और निकल जाए दम, कोई नहीं मेरा तेरे सिवा झूले लालड़, ओ कोई नहीं मेरा तेरे सिवा झूले लालड़, सिंधड़ी दा सेहबड़दा सखी शाबास खल हक हक दमादम मस्त कलंदर, अली लजपाल कलंदर, अली दामाद पर अली रग रग दे अंदर, हो लाल मेरी पत रखियो भला झूले लालड़, ओ लाल मेरी पीरा ते मेरा पीर सबदा वली, पीरा ते मेरा पीर, पीरा ते मेरा पीर सबदा लक़ब सदुल्ला है, नाम नाम अली बेड़ा पार लगा झूले लालड़, ओ नाम अली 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 अली, कोई नहीं मेरा तेरे सिवा झूले लालड़, ओ नाम अली सोहे भाग जगा झूले लालड़, ओ नाम अली सोहे भाग जगा झूले लालड़, ओ नाम अली बेड़ा पार लगा झूले लालड़, सिंधड़ी दा सेहबड़दा सखी शाबास खल हक हक दमादम मस्त कर, अली लजपाल कलंदर, अली दामाद पैगंबर, अली रग रग दे हुसैनी लाल कलंदर, अली लजपाल कलंदर, ओ लाल मेरी पत रखियो भला झूले लालड़, ओ लाल मेरी
लाल मेरी पत रखियो भला झूले लालड़, मुश्किल कुशा ने तो है अंग लगाया। गैबी मदद जब महसूस करें तो वो यही गहवारा है, मुश्किल कुशा ने तो है अंग लग, मुश्किल कुशाई वाला रंग लगा। खुदा आपके घरों में रंग बिखरे हुए मिले, आपके सरों पे बारिश सलामत रहे, आगोश के पाले परवान चढ़ते रहे, भाई बहन बिरादर सलामत रहे, बुजुर्ग सलामत रहे, शादमानियां घरों के दरवाजों पर दस्तक न दें बल्कि घरों को खोल के आ जाएं। परवरदिगार दस्तखान सजे रहें, साहिबा बने रहें, जमीन अनाज उगलती रहे, आसमान मींह बरसाता रहे। ये तमाम तर अमानतें जो हमारे लिए दुनिया में रखी हैं रब ने, वो अमानतें हमें मिल जाएं, और ये अमानत जो हम खुद हैं जब दुनिया से जाएं तो ऐसी मैयत हो जिसके साथ मोहम्मद और आले मोहम्मद। मुश्किल कुशा ने तो है अंग लगाया, मुश्किल कुशाई वाला रंग लगाया, नाम अली बेड़ा पार लगा झूले लालड़, नाम अली हैदर को गनी सब को गरजमंद कहूँ, रुतबे हैं कई उनके मैं ताचंद कहूँ, है नाम अली में बखुदा शान खुदा, इस बंदे को सौ बार खुदावंद कहूँ। खुमरियो बुलबुल गुंजाओ गुल, गुल सल्ले अला का मचाते हैं, बाग़ेरम की कली कली, बाग़ेरम की कली कली जब कहती है खिलकर अली वली, फिरदौस के तमाम दरों पर अली अली, फूलों पे गुलशनों पे गुलों पर अली अली, लिखा है मलाइका के परों पर अली अली, नारे अली अली के जो है अहले होश में, ये आखिरी नारा लगा दे, नारे अली अली के जो, नारे अली अली के जो, नारे अली अली के जो है अहले होश में, कौसर छलक रहा है मोहब्बत के जोश में, हैदर हैदर करूं मैं हर दम, और दम ही यूं ही निकल जाए, अली अली हो विरदे जुबान, अली अली हो विरदे जुबान, और फिरूं नजफ की गली गली, या रसूले खुदा सलामुन, अशरफुल अंबिया सलामुन, सैयदी एक नजर सुए माँ, किस्मते माँ हमें मदीना, याली मुर्तजा सलाम, खैबर कुशा सलामुन, सैयदी एक नजर सुए माँ कौन, किस्मते माँ हमें नजफ कौन, ए बेगम मुब्तला सलामुन,
سرور اتقیا سلام سیدی ایک نظر سوئے ماں کون قسمت ماں ہمیں کربلا کون قسمت ماں ہمیں کربلا خسرو ملک تو سلام یعنی صنفو سلام سیدی ایک نظر سوئے ماں کون قسمت ماں ہمیں قرآسا یا امام زمان سلام حجت المقام سلام علیہ سیدی ایک نظر سوئے ماں کون قسمت ماں ہمیں سامرا کون سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات دعائے درود تعدیل امام زمان علیہ السلام سب مل کے ساتھ پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک حجت ابن الحسن صلوات